रसीले छोड़ अमृत धारा, रसीले छोड़ अमृत धारा, यह धारा दस द्वार से उठती, यह धारा दस द्वार से उठती, नींजे तल मल सारा रसीले, रसीले छोड़ अमृत धारा, रसीले छोड़ अमृत धारा, छोड़ अमृत धारा, रसीले छोड़ अमृत धारा, रसीले छोड़ अमृत धारा, ये धारा दस द्वार से उठती, तल मन सारा रसीले, मींजे तल मन सारा रसीले, छोड़ अमृत धारा, रसीले छोड़ अमृत धारा, ये धारा झनकार सुनावत, यह धारा झनकार सुनावत, यह धारा झनकार सुनावत, भेल भेल धुन जारा रसीले, भेल भेल धुन जारा रसीले, छोड़ अमृत धारा, रसीले छोड़ अमृत धारा, छोड़ अमृत धारा रसीले, छोड़ अमृत धारा रसीले, छोड़ अमृत धारा, ये धारा बिन भागन मिले, यह धारा बिन भागन मिलती, यह धारा बिन भागन मिलती, पावे कोई गुरु का प्यारा रसीले, पावे कोई गुरु का प्यारा रसीले, पावे कोई गुरु का प्यारा रसीले, छोड़ अमृत धारा रसीले, छोड़ अमृत धारा, राधा स्वामी प्यारे हुए दयाला, राधा स्वामी प्यारे हुए दयाला, राधा स्वामी प्यारे हुए रसीले, मोहलीना शरण संभारा रसीले, मोहलीना शरण संभारा रसीले, छोड़ अमृत धारा, यह धारा बिन भागन मिलती, यह धारा बिन भागन मिलती, पावे कोई गुरु का प्यारा रसीले, पावे कोई गुरु का प्यारा रसीले, छोड़ अमृत धारा, छोड़ अमृत धारा रसीले, छोड़ अमृत धारा रसीले, छोड़ अमृत धारा, राधा स्वामी प्यारे हुए दया, राधा स्वामी प्यारे हुए दयाला, राधा स्वामी प्यारे हुए दयाला, मोहलीना सरल संभारा रसीले, मोहलीना शरण संभारा रसीले, मोहलीना शरण संभारा रसीले, छोड़ अमृत धारा।
حضرہ صاف کر جانا کے آنے کے لیے دھیان غیروں کا اٹھا اس کے بٹھانے کے لیے حضرہ صاف کر جانا کے آنے کے دھیان غیروں کا اٹھا اس کے بٹھانے کے چشم دل سے دیکھیو جو تماشے ہو رہے ستا کیا کیا ہے تیرے دل ستانے کے لیے چشم دل سے دیکھ یہاں جو تماشے ہو رہے دل ستا کیا کیا ہے تیرے دل ستانے کے لیے دل لاکھوں تمنا اس پہ اور زیادہ حوث پھر ٹھکانا ہے کہاں اس کے ٹکانے کے لیے ایک دل لاکھوں تمنا اس پہ اور زیادہ حوث پھر ٹھکانا ہے کہاں اس کے ٹھکانے کے لیے پھر ٹھکانا ہے کہاں اس کے ٹھکانے کے لیے نقلی مندر مسجدوں میں جائے صد افسوس ہے قدرتی مسجد کا ساکن دکھ اٹھانے کے لیے نقلی مندر مسجدوں میں جائے صد افسوس ہے قدرتی مسجد کا ساکن دکھ اٹھانے کے لیے قدرتی کعبے کی تو محراب میں سن غور سے آ رہی دھر سے صدا تیرے بلانے کے لیے قدرتی کعبے کی تو محراب میں سن غور سے آ رہی دھر سے صدا تیرے بلانے کے لیے کیوں بھٹکتا پھر رہا تو ہے تلاش یار میں راستہ شہرگ میں ہے دل بر پہ جانے کے لیے بھٹکتا پھر رہا تو ہے تلاش یار میں راستہ شہرگ میں ہے دل بر پہ جانے کے لیے راستہ شہرگ میں ہے دل بر پہ جانے کے لیے مرشد کامل سے مل صدق اور صبوری سے تقی جو تجھے دے گا فہم شہرگ کے پانے کے لیے مرشد کامل سے مل صدق اور صبوری سے تقی جو تجھے دے گا فہم شہرگ کے پانے کے لیے جو تجھے دے گا فہم شہرگ کے پانے کے لیے گوش باطن
हूँ कुशादा जो करे कुछ दिन अमल। ला इलाह इल्लाह हो अकबर पे जाने के लिए, गोश बातिन हो कुशादा जो करे कुछ दिन अमल। गोश बातिन हो शादा जो करे कुछ दिन अमल। ला इलाह इल्लाह हो अकबर पे जाने के लिए, यह सदा तुलसी की है आमिल अमल पर ध्यान दे। उन कुरान में है लिखा अल्लाह अकबर के लिए, यह सदा तुलसी की आमिल अमल पर ध्यान दे। सदा तुलसी की है आमिल अमल पर ध्यान दे। कुन कुरान में है लिखा अल्लाह अकबर के लिए, दिल का हुजरा साफ कर जाना के आने के लिए, ध्यान गैरों का उठा उसके बिठाने के लिए, दिल का हुजरा साफ कर जाना के आने के लिए, ध्यान गैरों का उठा उसके बिठाने के लिए, ध्यान गैरों का उठा उसके बिठाने